बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं जनाब। पीपीएससी की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करते हैं। जी जनाब, वीडियो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पीपीएससी की जानिब से जनाब आज रिटर्न रिजल्ट का ऐलान भी किया गया और इसी तरह जनाब पीपीएससी के फाइनल रिजल्ट का ऐलान भी किया गया। और बाकी बात करेंगे जनाब पीपीएससी की अदर न्यूज़ के बारे में, और जो भी आज की पीपीएससी की न्यूज़ है आपके साथ शेयर करते हैं। इससे पहले हम आपको न्यूज़ शेयर करें, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं जनाब कि जो एसडीओ की जॉब है सब डिविजनल इन्फोर्समेंट पीरा के अंदर, वो जॉब इंशाल्लाह ताला जनाब इसी वीक में आने का पूरा इम्कान है, क्योंकि उनका जो सिलेबस है वो भी ओके हो चुका है और उनके जो अप्रूवल होती है वो भी ओके हो चुकी है। मेरे ख्याल के मुताबिक जो है इस वीक में आ सकती है, इस वीक में जो है आ सकती है जनाब। और इस वीक में जो है क्योंकि आपको पता है कि ये नया इदारा बना है तो इसको रेगुलेट भी करना है, तो इस वीक में आने का बहुत ज़्यादा इम्कान आता है। ठीक है, तो आप अपनी तैयारी के ऊपर फोकस करें। अगर इसके तीन पेपर होते हैं या मतलब सिंगल होता है, जो भी होता है, बहरहाल सबसे पहले स्क्रीनिंग होगा, स्क्रीनिंग के बाद अगला स्टेप होगा। अच्छा जी, एक तो ये बात क्लियर होगी। डिप्टी अकाउंटेंट की जो जॉब है वो जनाब, डिप्टी अकाउंटेंट की जॉब वो इंशाल्लाह ताला इस महीने के आखिर में या फिर 12 महीने के आखिर में ज़्यादा इम्कान है। इसके अलावा जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस में सीट आसानी है जनाब पीपीएससी के थ्रू, वो जॉब भी इंशाल्लाह ताला उनका सिलेबस और टाइपिंग स्पीड कितनी होनी चाहिए, ये काफ़ी सारी चीज़ें क्लैरिटी में अभी पड़ी हुई हैं, उसके बाद जा क्लियर होंगी फिर आएंगी। अच्छा जी, पीपीएससी की जानिब से रिटर्न रिजल्ट जनाब आज 3 आउट किए गए हैं, जिसमें डिप्टी डायरेक्टर ऑडिट एंड अकाउंट्स, डिप्टी मैनेजर जियोग्राफिक्स और फार्मासिस्ट फार्माकोलॉजी। अच्छा जी, इसी तरह फाइनल रिजल्ट जो है इसी तरह जनाब फाइनल रिजल्ट जो है जो पीपीएससी ने आज रिवाइज मेरिट लिस्ट नंबर 2 जारी की है, जो कि साहिवाल की है, और अकाउंटेंट एडिटर की 7 पोस्टें थी, उनका फाइनल रिजल्ट आ गया। असिस्टेंट रेगुलर बेस पे डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी का आ गया, और इसी तरह जनाब रावलपिंडी असिस्टेंट रेगुलेट सियालकोट का आया। जूनियर ट्रैफिक वार्डन जो कि डीजी खान से काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझसे पूछ रहे कि सर रिजल्ट नहीं आ रहा, तो जनाब रिजल्ट आ चुका है आज आपका। और स्टेनोग्राफर का जनाब, और इस तरह जिलेदार सर्विस कोटा का रिजल्ट आज आ चुका है। ठीक है, इसके अलावा जिलेदार का जो रिटर्न रिजल्ट हुआ था, जो कि ओपन मेरिट की सीटें थी, उसका रिजल्ट जनाब इस वीक में आने का इम्कान मतलब जुम्मे तक आ सकते हैं तो आ सकते हैं, अदरवाइज नेक्स्ट वीक ही आएगा। ठीक है, एडी पैसी और एडी एलडी टीपा का जो रिजल्ट है वो अगस्त के आखिर में आएगा जाके। ठीक है, एडी एलडी टीपा का जो रिजल्ट है वो नेक्स्ट वीक में आ जाएगा, और एडी पैसी का भी आ जाएगा, क्योंकि उसमें सेकंड फेज तो है नहीं, इसलिए उसके अंदर जो है उन्होंने सिर्फ वही बंदे उठाने हैं जो टॉप पर होंगे। ठीक है, उनको ज्यादा लिस्ट अपलोड करने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा जनाब पीपीएससी की जानब से जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो आज अपडेट किया गया, तकरीबन ऑलमोस्ट जो है असिस्टेंट एनवायरनमेंट जो एडवर्टाइजमेंट नंबर अभी 32 चल रही है उसका उन्होंने कर दिया। ठीक है, अच्छा जी, इसके बाद जॉब डिस्क्रिप्शन भी पीपीएससी ने जो एडवर्टाइजमेंट नंबर 4 आई है उसके अंदर कर दिए हैं। पीपीएससी की जानब से अपकमिंग जॉब यहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन ये जरूरी नहीं होता कि अपकमिंग जॉब में मौजूद हो तो ऐड आती है, ऐड कैसे कोई तल्लुक नहीं होता, वो जैसे अप्रूवल होती है वो फिर जो है कर लेते हैं। प्लानर अभी अपडेट नहीं हुआ, प्लानर अपडेट होता है तो मेरे ख्याल में इस महीने के आखिर में जो है असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी के जो पेपर है वो हो सकते हैं। ठीक है, इसी तरह आपको पता है कि पीरा डिपार्टमेंट में जो इन्वेस्टिगेशन और इन्फोर्समेंट ऑफिसर की जॉब आई थी, उनका फिजिकल जो है आपको पता है मौसम का काफ़ी सख्त है, टाइट है, तो इसलिए वो इस महीने के अंदर बदल हो जाएंगे, आखिर में या मिड में जो है स्टार्ट हो जाएंगे, तो लिहाजा आप अपनी तैयारी के ऊपर फोकस रखें। इस तरह फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में सबसे पहले उन्होंने एडवांस नोटिफिकेशन जारी किया जनाब, जो कि सीएस एग्जाम 2026 का होगा। एक तो जनाब इसके अंदर ये बात है कि इसमें जो एज रिलैक्सेशन वाली बातें चल रही थी वो बस बातें थी, नेशनल असेंबली से पास हो गई, फलां से ये हो गया, ये अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। पहले जनाब एम्प्टी टेस्ट हो रहा है, सीएसएस का एम्प्टी टेस्ट होगा, जो कि आपने 10 अगस्त तक जो है इसको ऑनलाइन अप्लाई करना है। 11 से 25 अगस्त तक जो है एप्लीकेशन जो है वो आ जाएंगी। 9 नवंबर को जनाब टेस्ट होगा, और इसी तरह जनाब जो रिटर्न एग्ज़ाम है जनाब पब्लिक को नोटिस किया जाएगा, उसके बाद जो है कंडक्ट जो होगा वो 4 फरवरी से किया जाएगा जनाब वेडनेसडे को। ठीक है, तो ये भी आपने याद रखना है।
اس میں ابھی تک ایج کا انہوں نے نہیں بتایا کہ ایج جناب کیا ہوگی کیا نہیں ہوگی، لیکن یہ ہے کہ ابھی نیشنل اسمبلی سے، پھر سینٹ سے، پھر پریزیڈنٹ سے، اس کے بعد جا کے ان کے چانسز اور سارا کچھ ہوگا، ادروائز ابھی تک ویسے ادھر انہوں نے کوئی نوٹس لکھا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جناب فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی جو ہے پبلک پروویژن آف این او سی، یہ والا جو پوائنٹ ہے، یہ جو این او سی جو ہوتا ہے نا، جو گورنمنٹ ملازم ہوتے ہیں وہ جناب کیا کرتے ہیں، جب اپلائی کرتے ہیں تو اس وقت جو ہے وہ لکھ دیتے ہیں یس گورنمنٹ، اور جی این او سی آپ نے لے لیا، جی یس لے لیا، اس کے بعد پتہ چلتا ہے انہیں این او سی ملا ہی نہیں ہے۔ تو لہٰذا این او سی اپلیکیشن جب آپ آن لائن اپلائی کریں گے تو آپ نے این او سی جو ہے نا وہاں پہ اٹیچ کرنا ہوگا، زیادہ تر یہ بھی ایف پی ایس سی نے تھوڑی سی اسٹرکٹ کر دیا ہے، یہ ہونا نہیں چاہیے تھا ویسے۔ اچھا جی، اسی طرح جناب پبلک نوٹس آن لائن، اچھا فیس جو ہے انہوں نے زیادہ بڑھا دیا، فیس حالانکہ نہیں بڑھانی چاہیے تھی، پہلے عوام کے پاس نوکریاں نہیں ہیں، غریب ہیں لوگ، تو یہ فیسیں بھی بڑھا دی انہوں نے جناب۔ چلیں خیر کوئی بات نہیں ہے، جس کو نوکری کی تلاش ہوتی ہے وہ تو آپ کو پتہ محنت کر لیتا ہے۔ اچھا اسی طرح جناب پیرا کی انفورسمنٹ، یہ آپ کو آلریڈی میں بتا چکا ہوں، انشاءاللہ اسی ویک میں ایس ڈی او کی جاب آ رہی ہیں، آپ اپنی محنت کو فوکس کریں۔ اچھا میں آپ کو بتاؤں اس میں نا جو سکریننگ ٹیسٹ ہوگا نا، لائک دیٹ جی، پہلے جنرل نالج کا پیپر ہوگا، اس میں جو بندہ 70+ پہ مارک لے گا نا اس کے سلیکشن کے چانس زیادہ ہوں گے، کیونکہ ایک بندے کے نمبر آ جاتے 50، وہ شارٹ لسٹ ہو گیا ایسے کے لیے، ایسے کے اندر بڑی مشکل سے پاس ہوتا ہے، بڑی مشکل سے 40% آتے ہیں، تو 40 اور 50 90 نمبر ہو گئے، اور ایک بندے کے نمبر 70 ہیں اور ادھر سے 40 وہ 110 پہ چلا جائے گا، تو میرٹ بنتا بھی یہی ہے، تو اس کے سلیکٹ ہونے کے چانس بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا تمام اسٹوڈنٹ جو ہے اپنی اس کے اوپر فوکس رکھیں، اور جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جناب ہم جو ہے پی پی ایس سی کی تیاری کرنا چاہ رہے ہیں اور اچھی طرح تیاری حاصل کرنے کے بعد آپ جو ہے ایک اچھی جاب لینا چاہ رہے ہیں، تو جناب ہماری اکیڈمی کا جو ہے سیشن، گرینڈ ٹیسٹ سیشن 10th، اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں، کافی سارے لوگ کنفیوز ہیں، یہ 7 اگست سے شروع ہوگا اور 15 ستمبر تک جائے گا۔ پی پی ایس سی کے تمام ماڈل پیپر بھیجے جائیں گے پی ٹی ایف فارم کے اندر، جس طرح کے یہاں پہ یہ موجود ہیں اس طرح آپ کو بھیجے جائیں گے گروپ کے اندر، اور آپ نے یاد کرنے ہوں گے جناب، اس کے بعد اگلے دن اس کا جو ہے ٹیسٹ لیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہمارا گرینڈ ٹیسٹ سبجیکٹ وائز بھی ہوتا ہے، جیسے اسلامیات کا جو ہے تو یہ جناب دیکھ سکتے ہیں 102 پیج ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کے مطابق تیاری کرنی ہوگی، آپ کو یہ بھی اس طرح ہی ملیں گے۔ اس کے بعد یہ جو آپ کو یہاں پہ نظر آ رہے ہیں یہ گرینڈ ٹیسٹ ہے، یہ ورلڈ جی کے 2-3 ادارے ایم سی کیو ہوں گے، کمپیوٹر کے 12 ہوں گے، یہ سارے گرینڈ۔ اس کے ساتھ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ اس میں 25 لیکچر ریکارڈڈ دیے جائیں گے میتھ کے، اور 15 لیکچر ریکارڈڈ دیے جائیں گے ورلڈ میپ کے، ٹھیک ہے۔ تو اس کی جناب فیس 3500 ہے، اس کے رجسٹریشن جو ہے کل شام تک جاری رہے گی، اس کے بعد ہم ختم کر دیں گے۔ ہمارا جو ایک ٹارگٹ ہوتا ہے 50 ایک اسٹوڈنٹ کرنے ہوتے ہیں ہر سیشن کے اندر، 50 اسٹوڈنٹ جیسے ہی ہوتے ہیں ہم اس کو ختم کر دیں، کیونکہ 50 اسٹوڈنٹ کو اچھی طرح سے آپ پڑھائیں، اچھی طرح سے ڈیل کریں، ان کی پر پوری توجہ کریں تاکہ وہ لوگ جو ہے کامیاب ہو سکیں۔ اس لیے جناب یاد رکھیے گا، آپ نے یہ اسپیس اکیڈمی کے پیج پہ جانا ہے، اور یہاں پہ جانے کے بعد آپ نے یہاں فوٹو پہ کلک کریں گے تو آپ کو یہ سارے وہ فوٹو نظر آ رہے ہیں جناب، جو یہاں پہ اب تک ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ جو ہے سلیکٹ ہو چکے ہیں۔ ایسے نہیں ہوتے، یہاں کوالٹی آف ایجوکیشن ہے۔ اب دیکھیں یہ ہم نے ایک نارتھ امریکہ کے اوپر لیکچر دیا، ورلڈ میپ کے ساتھ نارتھ امریکہ کے اوپر لیکچر دیا، بھائی کس طرح یہ موجود ہے۔ اصل بات نالج کو حاصل کرنا ہوتا ہے، نالج آپ کے پاس پورا ہو پھر جا کے آپ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ جناب ہر ڈپارٹمنٹ میں ہماری اکیڈمی سے اسٹوڈنٹ سلیکٹ ہو چکے ہیں، آپ اس کو چیک کریں گے، آلموسٹ تقریباً 500+ میں اسٹوڈنٹ اب تک سلیکٹ ہو چکے ہیں، تو لہٰذا تمام لوگ جو ہے اس کو دیکھیں گے تاکہ آپ کو بھی جو ہے نا پتہ چلے اور آپ بھی اس سیشن کا حصہ بن سکیں۔ انشاءاللہ آپ کی اس سیشن سے ذریعے بہت اچھی تیاری ہو جائے گی، اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ ہم اس کا باقاعدہ طور پہ پھر رزلٹ بھی ڈکلیئر کرتے ہیں، کہ جو ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ جو ہے سلیکٹ ہو جاتے ہیں تو پھر ہم اس کا رزلٹ بھی دیتے ہیں، بھئی آپ نے آج جو ٹیسٹ دیا ہے اگلے دن اس کا رزلٹ میں آپ کے کیا نمبر بن رہے ہیں وہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے یہ والا دیکھ سکتے ہیں کہ ٹیسٹ نمبر 2، اس میں جناب کتنے نمبر آپ لے رہے ہیں، یہ ساری ڈیٹیل آ رہی ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے جناب۔ تو جناب جو بھی لوگ جوائن کرنا چاہتے ہیں نیچے ڈسکرپشن میں جناب ان کا لنک دیا ہوا ہے، فیس کیسے سبمٹ کرانی ہے، آپ نے فیس کا اسکرین شاٹ اور نام، ایج کی ضرورت نہیں ہے، نام، کوالیفیکیشن اور شہر کا نام، یہ آپ نے سینڈ کرنا ہے، جو نمبر گروپ میں ایڈ کرنا ہے وہ کرا دیں گے ہم، ان شاء اللہ تعالیٰ کل شام تک رجسٹریشن چلے گی۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔